जहल उत्बा को ताना देता है कि तुम तो बुज़दिली दिखा रहे हो, क्यों कि तुम्हारा बेटा मुसलमानों के लश्कर में है। हज़रत हुज़ैफ़ा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ थे, मुसलमान हो चुके थे, और बाप यानी उत्बा जो है वो कुरैशी था और इस्लाम नहीं लाया था। अबू जहल का ये ताना सुनकर उत्बा मुस्कुराता है और कहता है कि देखते हैं कि कल के दिन कौन बुज़दिली दिखाता है। ग़ज़वा बदर के दिन जब मुबारज़त का मौका, मुबारज़त का एक वक्त आता है, तो सबसे पहले मैदान में उत्बा उतरता है और अपने भाई शैबा को लेकर और अपने बेटे वलीद बिन रबिया को लेकर। ये वलीद बिन रबिया छोटे भाई हैं हज़रत हुज़ैफ़ा के, और जाके मुबारज़त करता है मुसलमानों के लश्कर की तरफ, जाके ललकारता है कि हमारे बराबर के हम पल्ला पे आए जंग लड़ने के लिए। इस तरह मुसलमानों की तरफ से 3 अंसारी सहाबी निकलते हैं। उत्बा उनको तानाजनी करता है कि तुम कौन हो, वो अपना तारुफ करवाते हैं। वो कहते हैं कि हम तो तुमसे लड़ने ही नहीं आए, तुम तो काश्तकार हो, किसान हो, हमारे बराबर के जंगजू आए हमारे साथ लड़ने के लिए। तो फिर मुसलमानों की तरफ से हज़रत हमज़ा, हज़रत हारिसा और हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा निकलते हैं और तीनों को जहन्नुम वासिल करते हैं। हज़रत हारिसा थोड़े से जख्मी भी हो जाते हैं, थोड़े से क्या उनकी टांग कट जाती है और मदीना वापसी पर इनका इंतकाल भी हो जाता है, शहीद भी हो जाते हैं। 17 रमज़ानुल मुबारक यौमुल फुरक़ान ग़ज़वा बदर का दिन। ग़ज़वा बदर के बारे में आप बहुत कुछ जानते होंगे, लेकिन आज जो मेरा सिर्फ एक नुक्ता है वो सिर्फ बयान करने का, वो ये है कि ये जस्ट डिफेंसिव लड़ाई नहीं थी, डिफेंस नहीं था रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, जबकि आपका एक इनिशिएटिव था, एक काउंटर अटैक का, इसमें ये भी शामिल था। लेकिन इसका पस मंज़र ये है कि ग़ज़वा बदर में जब मक्का से मुसलमान जो हैं वो निकल कर आए मदीना की तरफ, तो उनके पीछे मक्का में जो उनके मालो असबाब था, घर बार पे कब्जा कर लिया गया कुरैशियों की तरफ से, कुरैश मक्का की तरफ से। तो अबू सुफियान जो है, जो उस वक्त तक मुसलमान नहीं हुए थे, शाम गए थे तिजारती काफिला लेकर। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने 313 साथियों के साथ उसका रास्ता रोकने गए हैं, वहां पे वो काफिले को का मालो असबाब रोकने के लिए। क्योंकि ये याद रखिए कि इस्लाम में क़िसास हलाल है, कि अगर आपका किसी ने माल नाहक कब्जा किया तो आपका भी हक बनता है कि आप भी उसका माल ले सकते हैं लड़के। तो ये प्लान था, तो आप लड़ने के लिए नहीं गए थे। अब जब ये खबर मक्का भी पहुंची तो मक्का से भी एक काफिला चल पड़ा, एक लश्कर चल पड़ा तकरीबन 1000 का, वो आप सबको मालूम ही है। लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अभी आप मदीना और बदर के रास्ते में ही थे, दरमियान में। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बज़रिया इल्हाम वही अल्लाह ताला ने ये बता दिया कि तुम्हें जो शिमाल और जनूब से जो लश्कर, जो दो जिनसे तुमने लड़ाई करनी, उनमें अल्लाह ताला एक पे तुम्हें फतह देगा। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अब ये सूरत हाल जो है अब सहाबा कराम के सामने रखी है। सहाबा कराम में जो महाजरीन सहाबी हैं, सहाबा कराम हैं, उन्होंने तकारीर की जिनमें हज़रत अबू बकर भी हैं, उमर भी हैं, और मिक़दाद बिन असवद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की जो तकरीर वो बड़ी मशहूर है। वो आपको पता ही होगा कि मिक़दाद बिन असवद ने कहा था कि हम नबी या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप हुक्म कीजिए, हम आप हमें पीछे नहीं पाएंगे। हम वो नहीं है कि जिस तरह मूसा अलैहिस्सलाम को उनकी कौम ने, बनी इसराइलियों ने उनको छोड़ दिया था और कहा था कि तुम जाओ लड़ो, तुम और तुम्हारा रब जाके लड़े, हम कहाँ से तुम्हारे साथ जाएं। तो ये, लेकिन रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बार बार ये मशवरा तलब करते थे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो मशवरा तलब करने का मकसद था वो ये था कि आपके साथ जो अंसारी सहाबा थे
آپ ان سے بھی سننا چاہتے تھے، کیونکہ ابھی تک یہ جتنے بھی لوگوں نے، جتنے بھی صحابہ کرام نے یہ اپنی طرف سے فتح و نصرت کی بات کی تھی، وہ سارے مہاجرین صحابہ کرام تھے۔ یہ بھی نقطہ ذہن میں رہے کہ جو مدینے میں جو انصار صحابہ سے جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت کی تھی، تو بیعت عقبہ کا جو واقعہ ہے اس کی روح سے جب مدینے پہ کوئی اٹیک کرے گا تو تب انصار اور مہاجرین مل کر اس کا وہ کاؤنٹر کریں گے، اس کو ٹیکل کریں گے۔ لیکن یہاں تو صورتحال ڈیفرنٹ تھی، یہاں پہ تو مدینے پہ حملہ نہیں ہوا تھا، لیکن اب جو ہے جب سعد بن عبادہ جب یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نقطہ مطلب انہوں نے وہ سمجھ گئے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو روح سخن ہے وہ انصار صحابہ کرام کی طرف ہے، تو آپ نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، وہ جو ہمارا معاہدہ ہوا تھا وہ تب تک تھا کہ جب تک ہم نے آپ کو نبی نہیں مانا تھا، اب تو آپ ہمارے نبی ہیں، یا رسول اللہ آپ حکم کیجئے، ہم جانے نثار کر دیں گے، آپ حکم کیجئے، ہم آپ کے پیچھے سمندر میں کود جائیں گے۔ یہ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ سن کے بہت خوش ہوئے، آپ کے چہرے پہ رونق اور بشاشت آ گئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ 313 جو تھے، وہ جو ایک ابو سفیان کے لشکر کو لینے کے لیے، ابو سفیان کے جو قافلے کا جو مال و اسباب ہے وہ لینے کے لیے جا رہے تھے، اور کوئی ایسی تیاری نہیں تھی جنگ کی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس جنگ کے ارادے سے گئے ہوں، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب یہ پتہ چلا تو آپ بدر کی طرف موو کر گئے، اور آپ نے اس لشکر کو چھوڑ کر آپ نے اس قافلے کو چھوڑ کر آپ نے جو قریشی جو آ رہا تھا لشکر، اس سے آپ نے لڑنے کی آپ نے وہ ایک قصد کیا۔ اب جب مکہ کے جو قریشی ہیں ان کو یہ معلوم ہوا کہ ہمارا ہم جس مقصد سے نکلے تھے، یعنی کہ اپنے قافلے کے ابو سفیان جو مال اور تجارت کا جو مال ہے وہ لے کر جو شام سے مکہ واپس آ رہے ہیں، ان کو وہ کسی اور راستے سے مکہ پہنچ گئے ہیں بحفاظت۔ تو حکیم بن حزام رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو اس وقت تک مسلمان نہیں ہوئے تھے اور قریش مکہ میں سے کفار مکہ میں سے تھے، قریش مکہ میں سے تھے، انہوں نے عتبہ کو یہ جا کر کہا کہ خون ریزی کا فائدہ کیا ہے، اب تو ہم مطلب کہ ہم جس مقصد سے نکلے تھے اس قافلے کو سیو کرنے کے لیے، وہ تو اب ہمارا پورا ہو چکا ہے، تو لہٰذا ہمیں ضرورت نہیں ہے، ہم واپس چلتے ہیں۔ تو عتبہ نے یہ بات سنی اور ان کو یہ بات سمجھ میں آئی، اور عتبہ نے کہا کہ ٹھیک ہے ہم چلتے ہیں۔ لیکن جو ایک اور سردار تھا ابو جہل، عمر بن حشام، جس کا نام عمر بن حشام تھا، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو جہالت کا باپ کہا تھا، ابو جہل کے نام سے مشہور، اس نے جا کے عتبہ کو تانا دیا کہ یہ تمہارا بیٹا حذیفہ جو ہے وہاں پہ تم بزدلی دکھا رہے ہو، جیسے میں نے آپ کو شروع میں یہ واقعہ عرض کیا تھا۔ سورہ انفال میں اللہ تعالیٰ نے اس واقعے کو یوم الفرقان کہا ہے کہ حق کا دن، فتح کے دن، فرق کرنے والا دن۔ آپ نے اس تفسیر میں اس کے بارے میں پڑھا ہوگا، آپ جانتے ہوں گے کہ فرشتوں کی مدد بھی اتری، اللہ تعالیٰ نے کیسے سکونت اتاری اپنے نبی پر، ان کے کیونکہ 313 کا، اور بالکل کسی قسم کی کوئی تیاری نہیں تھی، جنگی حربی تیاری اس کو کہتے ہیں وہ نہیں تھی، اور جس مقصد سے نکلے تھے وہ بھی میں نے آپ کے سامنے عرض کیا ہے، تو کوئی ایسا وہ نہیں تھا۔ تو لیکن اس کے باوجود یہ ایک بڑا حق و باطل کا معرکہ اس لیے سے ہے کہ اگر اس دن فتح نہ ہوتی تو اسلام کا وہ جو آج جو ہم الحمدللہ جو اسلام کا جو شکل ہے الحمدللہ مسلمان اس طرح سے ہیں وہ نہ شاید ہوتی، لیکن اللہ تعالیٰ کو مقصود تھا مومنوں کی اور مسلمانوں کی فتح اور ان کی نصرت، تو اللہ تعالیٰ نے آپ کی اور آپ کی لشکر کی جو ہے وہ نصرت کی، مدد کی۔ بدری صحابی جتنے بھی ہیں وہ ان کا بڑا مقام ہے، ایسا مقام ہے کہ بدری صحابہ کو کوئی بھی آپ ان کو جو ہے بدری صحابہ کو کوئی بھی چھوٹا نہیں جانتا، بدری صحابہ کا صحابہ کرام کے اندر بھی ایک بڑا مقام تھا۔ اب آپ یقین کیجیے، اب اس چیز کو دیکھیے کہ جب یہ لڑائی ہوئی ہے، غزوہ بدر ہوا ہے، تو
सिर्फ 14 सहाबा कराम जो हैं वो शहीद हुए हैं, और उनमें से भी वो 14 सहाबा कराम को बहुत नामवर सहाबा कराम नहीं थे, जबकि दूसरी तरफ कुफार मक्का की तरफ से, कुरैशियों की तरफ से तकरीबन 70 लोग मारे गए, 70 लोग, और वो सारे के सारे सरदारान कुरैश थे, बड़े चोटी के लोग थे, और 70 ये कैदी भी बनाए गए। तो ये भी एक अलग एक सिलसिला है कि जो ग़ज़वा उहद तक भी जाता है, कि फिर वो जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक वो रखा था, सबका फिदिया रखा और छोड़ने का तबके मुकर्रर किए थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, कि जिसका जो लेवल है ख़ानदानी जो जितना स्ट्रॉन्ग है उससे उसकी लिहाज से ज़र फिदिया आपने रखा, और जो कैदी जो नहीं दे सकते थे उनको वो पढ़ाई पर लगाया, मुसलमानों की तालीम पे लगाया। खैर आज 17 रमज़ानुल मुबारक जो है, जैसे ग़ज़वा बदर का दिन है, उसी तरह से दूसरी तरफ अम्मी आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का यौम विसाल भी है। अम्मी आयशा जो है वो 614 ईस्वी में मक्का में पैदा हुई और 678 ईस्वी में मदीना मुनव्वरा में आपका विसाल हुआ। अम्मी आयशा से 2210 2210 अहादीस भी मरवी हैं। आप अम्मी आयशा के बारे में क्या हमारी औकात के हम अम्मी आयशा की शान में कोई बात कर मिदहत भी बयान कर सकते हैं? सुभान अल्लाह, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महबूब तरीन ज़ौजा मुबारक, हमारी उम्मत की माँ, हमारी माँ, हम कुर्बान आप पर। आप ऐसी आबिदा, जाहिदा, पारसा, आप की गवाही, आपकी इतरत और इस्मत, इफ़्फ़त की गवाही खुद अल्लाह ताला कुरान में देता है। तो वो हम क्या कह सकते हैं? अल्लाह ताला उनके दर्जात को मज़ीद बुलंद करे और हमें सहाबा किराम के उसवे पे चलने की तौफीक अता फरमाए। ये छोटा सा आज मैंने आपके सामने 2 वाक़यात एक ही दिन जो हुए थे 17 रमज़ानुल मुबारक को, उनका एक छोटा सा रिव्यू मुख्तसर सा आपको बताया है। उम्मीद है आपको पसंद आया होगा। मिलते हैं अगली वीडियो में। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब किया कीजिए। बड़ी मेहनत किया करता हूँ मैं आपके लिए, मेरी मेहनत को कराइए प्लीज़। जज़ाकल्लाह। मिलते हैं अगली वीडियो में। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।